अपना तुरा इम्तियाज़ होता है, बात करने का एक तरीका कार होता है, समझाने का भी तरीका कार होता है। पॉइंट ऑफ व्यू होता है ना किसी के दिमाग में अपनी बात को डालना। तो हर बंदे के पास ये फनकारी नहीं होती कि किसी के दिमाग में अपनी बात डाल दे। तो जनाब मैं एंड पे दावत दूंगा मेरे मोस्ट रिस्पेक्टेबल मेहमान आज की तकरीब के मलक अनवर नदीम ननारी साहब, CEO एजुकेशन ज़िला कसूर के आएँ स्टेज पर और 14 अगस्त के हवाले से और हमें हमारी सलाह के लिए भी कुछ बातें करें। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं CEO एजुकेशन कसूर हूँ या आपका भाई हूँ या CEO एजुकेशन कंगनपुर हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला की देन है, ये कंगनपुर के एरिए की देन है कि यहीं से पढ़ा, यहीं पे मुलाजमत की इख्तियार की और यहीं से अल्लाह ताला ने ओहदा दिया और CEO की सीट पे। तो ये आप भाइयों की दुआओं का नतीजा है कि अल्लाह ताला ने मुझे इज़्ज़त बख्शी की। अदरवाइज़ मैं तो एक ही मेरा शेर है, अकीदा है कि खाक हम में कमाल रखा है, दरे अक़दस ने संभाल रखा है, हमारे ऐबों पे डाल कर पर्दा हमको अच्छों में डाल रखा है। शमसी प्रेस क्लब कंगनपुर चेयरमैन तो होंगे, मेरे भाई भी हैं, मेरे भाई चेयरमैन सैयद अरशद हुसैन शाह साहब, सदर अब्दुल हमीद कसूरी साहब, CEO ताहिर हुसैन शमसी साहब, जनरल सेक्रेटरी शेख रिजवान सैफ साहब, एंकर पर्सन आबद भट्ट साहब, चेयरमैन मुशावरती कमेटी सैयद अफजल जी आबद जट साहब, सैयद अफजल शाह साहब, चौधरी मकबूल साहब, चौधरी मोहम्मद अमीन सिद्धू साहब, पता नहीं किसने के साबिक डिप्टी DO भी, हमारे तो वो CO भी हैं, DO भी हैं, भाई भी हैं, हमारे लिए तो सब कुछ हैं। इम्तियाज़ अवान साहब, ये आप भाइयों की मेहरबानी है। मुझे याद है मोटरसाइकिल पे भी इधर फिरते रहे हैं, आप लोगों ने इज़्ज़त दी, अल्लाह ताला की मेहरबानी, आप लोगों की इज़्ज़त, शुक्रिया। जहाँ तक पाकिस्तान, आज 14 अगस्त यौम आज़ादी है, ये भी अल्लाह ताला की देन है। अब जो बातें होती हैं कि पाकिस्तान इस तरफ जा रहा है, इसमें ये हो रहा है, इसमें वो हो रहा है, भाई कुछ भी नहीं हो रहा। मैंने तो पहले भी बात कही कंगनपुर हायर सेकेंडरी स्कूल में भी कि हमारा खुदा एक है, हमारा नबी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, एक ही नबी को हम मानते हैं। एक आदमी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की लीडरशिप ने हमने पाकिस्तान हासिल कर लिया। ख्यालात, एक आदमी, हमारी 25-26 करोड़ आबादी है, तो जब एक आदमी पाकिस्तान को दुनिया में 6ठे नंबर पे ले जाता है, पाकिस्तान एटॉमिक पावर, तो अभी हमारे मुखालफों ने ये छोटी मोटी कमी बेशियाँ होती रहती हैं, आपस का इख्तलाफात ये भी चलते रहते हैं, लेकिन आपने देखा ये इख्तिलाफ 1965 में कहाँ थे। एक मेजर शौकत, एक मेजर अजीज भट्टी, एक एक थे ना, कितने कैसे महाजों को अपने संभाला। सियालकोट का टिक्का खान जो जनरल थे, वहीं कसूर बॉर्डर का एक सिपाही इंडिया की बेहोशी की हालत में, ज़ख्मी हालत में इंडियन फ़ौज की अरेस्ट वो कर लेते हैं, हॉस्पिटल में दाखिल करवाते हैं कि इससे अपने राज वगैरह गुलवाते हैं। जब उसको थोड़ा सा होश आया तो वो उसको खून लगा रहे थे कि इसको होश में डालने के लिए तादरुश दो, तो उसने चीख कर कहा कि नहीं चाहिए मुझे हिंदू का गंदा खून।
بھی کیوں نہیں، میں مر جانا چاہتا ہوں، میں شہید ہونا چاہتا ہوں، لیکن ہندو کا گدا خون نہیں چاہیے۔ تو وہاں پہ ان کا جو سرجن تھا وہ بڑبڑا رہا تھا اور اپنی قوم سے، دوسرے دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ کس پاگل قوم کے ساتھ انڈیا نے واسطہ پالا پڑ گیا، کس پاگل قوم سے ٹکرا رہی ہے۔ تو جب یہ جذبے ہوں، آزادی کے نخلستان صرف اسی سرزمین پہ لہلاتے ہیں جو شہیدوں کے خون سے سیراب ہوتی ہے، اور جب خون منجمد ہو جاتا ہے تو آنسو کام نہیں دیتے۔ اور ایک اور بھی ہے کہ فیصلے وہی کامیاب ہوتے ہیں جو نوک شمشیر سے لکھے جاتے ہیں۔ جب ہم بڑوں کے انہی افکار پہ، کیا وہ دشت تو دشت کیا دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں بھی دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، جب ایسے حالات ہماری بڑوں کے، بزرگوں کے یہ حالات ہیں، آج بھی ہم ان پہ عمل کرنا شروع کر دیں، تھوڑے سے حوصلے۔ بات ہو رہی تھی متحد ہونے کی، 1965 میں قوم اتنی متحد تھی، لیکن ساری قوم اکٹھی ہوگی۔ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ کتنی عورتوں نے جب جنگ کے لیے فنڈز مانگا گیا تو اپنے زیور اتار کر وہ فنڈ ڈالے تھے۔ تو انشاءاللہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین ہے۔ جب بھی پاکستان پہ مشکل وقت آئے گا تو انشاءاللہ ہم اس مشکل وقت میں پاکستان کے، اپنے دوستوں کے، اپنی فوج کے، اپنے حکمرانوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ کوئی بھی، بلکہ وہ پاکستان، آئیڈیالوجی آف پاکستان کا نعرہ لے کے رہیں گے۔ پاکستان لا الہ الا اللہ ابتدا ہے، محمد رسول اللہ انتہا ہے۔ تو محمد رسول اللہ کی انتہا کیا قیامت تک یا قیامت کے بعد اس کو کوئی دنیا کی طاقت ہے، کوئی ایسی طاقت ہے جو محمد رسول اللہ کو، نعوذ باللہ، میں ایسی وہ بات نہیں کرنا چاہتا، کبھی اس کے بعد بھی آخرت کی زندگی جتنی دیر ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتے ہی رہیں گے۔ تو انشاءاللہ پاکستان کو کچھ نہیں ہونے والا، پاکستان زندہ ہے، زندہ رہے گا۔ اور وہ کیا تھا، وہ اللہ کرے تو میری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری عرض پاک پہ وہ فصل گل اگائیں جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ بھائیوں کا شکریہ کہ اس اتنے اچھے پروگرام میں، آزادی کے پروگرام میں، 14 اگست کے پروگرام میں، اپنے ملک کی آزادی کی سیلیبریشن کی تقریب میں آپ نے مجھے بلایا۔ پاکستان زندہ باد۔